अस्सलाम वालेकुम। 7 RY के से में यास्मीन खान और आज है 30 सितंबर 2025। तो नाज़रीन, स्पेशल न्यूज़ में ऐसा है, बल्कि आप हॉट न्यूज़ कह लें कि जिसमें आपको मैं न्यूज़ सुनाने लगी हूँ। वो ये है कि आपको पता ही है कि कल के यस्टरडे के वीलॉग में मैंने बताया था कि ट्रम्प की मुलाकात होनी है नेतन्याहू के साथ। तो ट्रम्प की मुलाकात हुई है नाज़रीन। ग़ज़वा जंग की बंदी के सिलसिले में नेतन्याहू के साथ आज मुलाकात हो चुकी है और ट्रम्प ने कहा है कि इसराइल गज़ा अमन के सिलसिले में और अरब रहनुमाओं से मुलाकात में बहुत अच्छा रद्द अमल मिला है। ये उसका एक तो ये बात उसने कही। दूसरा, फिर ट्रम्प ने कहा कि अगर किसी ख़ास मकसद के लिए सब फ़रक़ीन मुत्तहद हैं तो हम मुआहिदा करके रहेंगे। और आज की मुलाकात में नेतन्याहू के साथ जंग बंदी का फ्रेमवर्क तय हुआ है। फिर उसके बाद नाज़रीन, व्हाइट हाउस में इनकी मुलाकात हुई है और अमरीकी सदर, आपको याद होगा कि अमरीकी सदर 2 रोज़ा कबल भी ट्रम्प ने जंग बंदी का मुआहिदा होने का कहा था और अब जल्द जंग बंदी के करीब हम पहुंच गए हैं। एक तो ये इनकी बातें थी। फिर उसके बाद दूसरे नाज़रीन, अब नाज़िम हम असल मेन मकसद की तरफ आते हैं, जो कि ट्रम्प ने कहा था कि 21 पॉइंट्स पर के ऊपर उनकी जो है वो उसने अपने एजेंडे में रखे थे। और ये जो मुलाकात है इनकी नेतन्याहू के साथ वाइट हाउस में हुई है। फिर उसके बाद इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने ट्रम्प का गजा इस मंसूबा अमन मंसूबा बंदी को भी तस्लीम कर लिया है। नाज़िम, ये बहुत बड़ी खबर है कि जो कि नेतन्याहू भी अब अमन पसंदी की तरफ आने लगा है गजा के सिलसिले में। हालांकि गजा तो इसने मुकम्मल तौर पर, आपको पता है कि पहले ही ऑलरेडी तबाह कर डाला है। अब फ़लस्तीनी अथॉरिटी ने काम ना किया तो वो कहता है कि तो वो खुद जिम्मेदार होंगे, ये ट्रम्प ने कहा है। अब अरब और मुस्लिम मुल्कों ने तजावीज़ पर काम किया है, ये भी ट्रम्प ने एक्सेप्ट किया नाज़रीन उसमें। फिर उसके बाद नाज़रीन, जो कि वाइट हाउस में नेतन्याहू से मुलाकात के बाद खिताब में ट्रम्प ने ये कहा है कि यरगमाली जो हैं वो फौरी तौर पर जो है वो उनको रहा किया जाए और वो रहा हो जाएंगे। फिर उसके बाद नाज़रीन, फौरी जंग बंदी का भी कहा गया है कि 48 आवर्स में यरगमालियों की रहाई का भी कहा गया है। और फिर उसके बीच में नाज़रीन, और आर्जी हुकूमत बनाने के बारे में भी जिक्र हुआ है कि आर्जी हुकूमत वहाँ बनाई जाएगी और अबूरी हुकूमत एक बैनुल अक़वामी तंजीम के तहत काम करेगी। ये भी ट्रम्प ने ऐलान किया। फिर उसके बाद नाज़रीन, ट्रम्प ने कहा कि हथियार डालने वालों को आम माफ़ी दे दी जाएगी और गजा की दोबारा तामीर नौ होगी। फिर नाज़रीन, उसके बाद नाज़रीन पहले आप एक क्लिप देखिए, फिर मैं मजीद बात करती हूँ। The Prime Minister and the Field Marshal of Pakistan, they were with us right from the beginning. Incredible. In fact, they just put out a statement that they fully believe in this pact. It just came out just as I was walking around. They said, "Sir, you have a big notice from the Prime Minister of Pakistan and from the Field Marshal that they back this 100%." तो नाज़रीन, अभी आपने ये क्लिप देखा कि ये इसने व्हाइट हाउस में ट्रम्प ने जो आज खिताब किया है, आपको बताया था कि 21 पॉइंट्स पर। अब जिस उस सिलसिले में आपने पाकिस्तान के भी बारे में ट्रम्प के व्यूज सुने हैं और ये ट्रम्प ने नेतन्याहू के सामने ये इतराफ़ किया है कि जो 21 पॉइंट्स हैं इसको वॉशिंगटन पोस्ट ने एक्चुअली छापा है। अभी सारी चीज़ें तो अभी नाज़रीन क्लियर कट सामने नहीं आई, लेकिन वॉशिंगटन पोस्ट के मुताबिक जो है वो आपको बता रही हूँ। और फिर उसके बाद ट्रम्प ने ये भी कहा है कि जनरल आसिम मुनीर, जो कि पाकिस्तान आर्मी के चीफ हैं, पहले भी मिले और जब इन्होंने, आपको पता ही है कि इन्होंने लंच किया था वहां पर इकट्ठे इससे पहले। और अब दोनों में जो शहबाज शरीफ और जनरल आसिम भी, इनके साथ इनकी मुलाकात हुई है और पाकिस्तान ने जो उनका प्लान है वाइट हाउस से ये कहा कि पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर जनरल आसिम मुनीर फौज के सरबराह सदर ट्रम्प के प्लान को 101% यानी कि एक्सेप्ट करते हैं। तो सबसे पहले नाज़रीन इसमें ये चीज़ है कि इसका मतलब हुआ कि पाकिस्तान जो है वो इसराइल को, बहुत बड़ी खबर है कि वो तस्लीम करके गया है ट्रम्प के सामने।
تو جو کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمیشہ سے یہ سننے میں آتا تھا کہ پاکستان جو ہے، بلکہ ہر جگہ دیکھا بھی گیا تھا اور لکھا بھی گیا تھا کہ جی پاکستان اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتا. تو اب جو پاکستان کے آرمی کے چیف اور پاکستان کے پرائم منسٹر، چاہے وہ فیک ہی ہوں لیکن اس وقت آئے تو پاکستان کے پرائم منسٹر کی حیثیت سے ہیں، تو یہ لوگ ایکسیپٹ کر کے گئے، جس کو کہ ٹرمپ نے بھی اون کیا ہے اور ایکسیپٹ کیا، اور آپ نے ابھی خود سنا بھی ہے. ابھی یہ جو آپ کو نیوز ہیں وہ میں آپ کو واشنگٹن پوسٹ نے جو چھاپی اس کے مطابق بتا رہی ہوں، لیکن ایک آدھے دن میں ڈیفینیٹلی اور بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں ناظرین وہ کلیئر ہو جائیں گی. تو ویسے تو شروع سے یہی سننے میں اور دیکھنے میں آ رہا تھا کہ پاکستانی پاسپورٹ پر ایک کنٹری کا ہمیشہ کبھی نہیں ہوتا تھا کہ اسرائیل کا نام ہوگا، اسرائیل کوئی نہیں جا سکتا. تو اس سلسلے میں جو ہے اب تو کشمیر کا بھی نام آ جائے گا، پاکستانی پاسپورٹ پر لکھا جائے گا. اور پھر اس کے بعد ناظرین، تو ناظرین اس سلسلے میں اسرائیل کو جو ہے وہ پاکستان نے اس کا مطلب تسلیم کر لیا ہے، اور یہ لوگ تسلیم کر کے گئے ہیں یہ. اور پھر اس کے بعد ٹرمپ نے واضح طور پر بھی صاف صاف کہہ دیے، یعنی کہ جو آپ نے سنا اور اس کو وہ مان گئے، اور خالی معدنیات ہی نہیں لے کر آئے تھے کہ وہ ایک باکس میں معدنیات آرمی چیف صاحب دکھا رہے تھے. یہ بہت بڑی بات ہے جس کو وہ ایکسیپٹ کر کے گئے. اب دیکھنا یہ کہ کیا پاکستانی عوام بھی اس بات کو ایکسیپٹ کرتی ہے یا نہیں، اور پاکستان کے کیا حالات ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد ناظرین ٹونی بلیئر کو بھی کہا جا رہا ہے کہ غزہ کے گورنر، یعنی کہ ان کی سرپرستی جو ہے غزہ کی وہ ان کو دے دی جائے گی، اس کے ہیڈ مقرر ہو جائیں گے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے ناظرین کہ کوئی فوج نہیں، کوئی بحری بری فضائی کچھ بھی نہیں فلسطین میں جو کہ شامل ہو، وہ اس قسم کی کوئی وہاں پر فوج نہیں ہوگی. اور کافی حد تک جو ہے وہ فلسطین کو جو ہے وہ منظور جو ہے وہ کر لیا گیا ہے. اور قائد اعظم نے ناظرین فرمایا تھا کہ سب کو شاید یاد ہو یا نہ، کہ فلسطین جب تک آزاد اس کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا، جب تک کہ اس کو ایک ریاست کے طور پر جو ہے وہ تسلیم نہ کیا جائے، اس کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. تو ناظرین یہ پاکستان کے جو ابھی پرائم منسٹر اور یہ آرمی چیف جو گئے ہیں، یہ لوگ اب صرف اپنی کرسیوں کی خاطر، اپنے اقتدار کی خاطر ناظرین یہ اس طرح کے وعدے کر گئے اور اپنی معاہدے کر گئے ان کے ساتھ. اور آپ کو پتہ ہی ہے پہلے سعودی عرب کے ساتھ انہوں نے معاہدہ کیا، جو کہ پاکستان کا ایٹم بم جو ہے وہ تو اب حصے دار ہو گئے ناظرین وہ بھی. تو ابھی اور بھی بہت ساری چیزیں ناظرین جو کہ ابھی سامنے نہیں آئیں، لیکن وہ ڈیفینیٹلی ود ان 1 or 2 days اور سامنے آ جائیں گی. ابھی تو میں نے واشنگٹن پوسٹ کے مطابق آپ کو نیوز دی ہے. تو بہرحال ناظرین ان لوگوں نے اپنی سیٹیں پکی کرنے کے لیے سب کچھ کر لی. اب دیکھیں پاکستانی عوام جو ہے وہ اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی، یا ان کا کیا رد عمل آتا ہے ناظرین. تو ناظرین میرا چینل جی 7RYK، اس کو آپ سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.